मुअज़्ज़ज़ अदबी दोस्तों, आदाब व तस्लीमात। उर्दू अदबी ग्रुप हक़ाइक़ इंटरनेशनल की इंतज़ामिया आला मुकाम पे अपने तमाम उन दोस्तों को जो कि इस ग्रुप में शामिल होते हैं, अपने अफ़साने लेके उनके लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो आइए आज जिस अफ़साने का इंतख़ाब किया गया है और उसकी तख्लीक किसने की है, उसके बारे हम आपको बताते चलते हैं कि ये एक ऐसे अच्छे दोस्त हैं जो कि लखनवी अदब व आदाब के हामिल हैं और इन्होंने मेरा कालम बड़े आए फ़िलासफ़र और दूसरा कालम ख़त बेनाम खुदी मिन अना, ये अपनी बेहतरीन अदायगी में इन्होंने पेश किए टीवी फॉर यू में हमारे इब्तदाई दौर में। और आज ये अपना अफसाना लेके आए हैं तो हक़ाइक़ ने बखुशी इनके अफसाने को उस मुकाम पे पहुंचाया है जहां IBS रेडियो और टीवी फॉर यू अपने देखने और सुनने वालों को बेहतरीन तख्लीक़ात पेश करता है। तो आइए हम आपको इन्हीं की ज़बानी क्या वो कहते हैं हक़ाइक़ के मुतालिक और अपने अफसाने के मुतालिक लिए चलते हैं इनकी तस्वीर पर। ख़वातीन व हज़रात, आदाब, तस्लीमात। IBS रेडियो और टीवी फॉर यू के लिए मैं हूँ मोइनुल इस्लाम सूफ़ी बस्तवी। मैं उर्दू अदबी ग्रुप हक़ाइक़ इंटरनेशनल के इंतज़ामिया का सिपाहिज़गुज़ार हूँ कि मेरा अफ़साना ऐ ग़मे दिल क्या करूँ मुंतख़ब कर टीवी फॉर यू पर पेश करने की इजाज़त फ़राहम की। दोस्तों, मेरा ये अफ़साना लॉकडाउन की बेबसी और कोरोना वायरस के खौफ के सन्नाटे की अक्कासी है। आप मेरा ये मुख्तसर अफ़साना एक बार ज़रूर सुनें और ये भी बताएं मैं कहाँ तक कामयाब हूँ। दोस्तों, टीवी फॉर यू चैनल सब्सक्राइब करने की दरख्वास्त है। आप सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं और शुक्रिया का मौका दें। आइए मैं अपना अफ़साना ऐ ग़मे दिल क्या करूं पेश करता हूं। अफ़साना ऐ ग़मे दिल क्या करूं। पानी की तलाश में दरिया के करीब गया तो न दरिया था न पानी, शराब था, ऐसा शराब जिसने मायूसियों की स्याह रात में ढकेल दिया। अब न उम्मीद रही न कोई हसरत, जिंदगी कर्ब मुसलसल बन के रह गई। फिर भी मुस्कुराती रही, तुम्हारी आवाज़ मुझे बुलाती रही, रेतीली वादियों में गूंजती रही। उन आवाज़ों में कौन सा जादू था जिसने मेरे जिंदगी के चिराग को बुझने नहीं दिया। तुम बुलाती रही, मैं तुम्हारे पास आने के लिए भागता रहा। तुमने जो पता दिया था वो इन्हीं रेतीली वादियों के उस पार का था। कितनी मुश्किल डगर थी, इस रास्ते के अलावा कोई और रास्ता भी नहीं था। एक कशिश मुझे खींचे लिए जा रही थी और मैं तुम्हें पाने के लिए भागा जा रहा था। मेरी सांसें जब घुटने लगीं, एक खुशबू भरा झोंका मुझे तरोताज़ा कर गया। मेरे अंदर तवानाई आ गई, धुंधली आंखों में रोशनी भर गई। सामने का मंजर देख खुशी का ठिकाना न रहा। हरियाली, अमरूद के बागात की खुशबुओं ने मेरे आसाब पर मस्बत असरात डाले। मुझे याद है तुमने कहा था इन्हीं अमरूद के बागात के पश्चिम जानब तुम्हारा मचान है। इस मचान तक पहुंचने के लिए मुझे अमरूद के बागात को पार कर, गेंदे के फूलों की पगडंडियों पर चलकर सीढ़ियों के सहारे तुम तक पहुंचना है। मैं उन पगडंडियों पर चल रहा हूँ। मुझे सामने सीढ़ियाँ दिखाई पड़ रही हैं। मेरे दिल की धड़कन
بڑھ گئی ہے، تم سے ملنے کی خواہش نے مجھے دیوانہ کر دیا ہے، میں ہوا میں اڑ کر تم تک پہنچ جانا چاہتا ہوں۔ اف، یہ پگڈنڈی اتنی طویل کیوں ہے؟ راستہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا، منزل آنکھوں کے سامنے ہے مگر دور، بہت دور، بہت دور۔ اللہ اللہ کر میرے قدم سیڑھیوں تک پہنچ ہی گئے، میں نے پہلا قدم رکھ دیا ہے۔ راحت کی سانس لینے کے لیے کچھ وقفہ کے لیے بیٹھ جاتا ہوں، اب میرے قدم دوسرے تیسرے پائدان پر آگے بڑھ رہے ہیں۔ ہلکی موسیقی کے ساتھ غزل کے اشعار کانوں تک پہنچ رہے ہیں، میں مسرور ہو رہا ہوں، اپنی قسمت پر فخر کر رہا ہوں۔ میرے قدم اور آگے بڑھنے لگے ہیں، پھولوں سے سجا ایک در میرے سامنے ہے، میں اسے پار کر اندر جاتا ہوں۔ سرخ گلابوں کا فرش پر موسیقی کے سامان، پاس میں میووں کی ٹرے کے پاس سراہی، پاس میں گلاس۔ میری پیاس نے کہا گلاس اٹھاؤ، سراہی سے پانی لو اور پی جاؤ۔ واہ، یہ پانی ہے یا آب حیات؟ میں پیتا چلا گیا، مجھے نیند آ گئی، جب جاگا تو لگا ایک صدی گزر گئی۔ صاف شفاف آسمان، تاروں بھری رات، دودھیا چاندنی، چمچماتی سڑکیں، روشن بلب، عالیشان بلڈنگیں، رات رانی کی بھینی بھینی خوشبو۔ لیکن میں تنہا اس سڑک پر کہاں جا رہا ہوں؟ مجھے کہاں جانا ہے؟ میں جہاں سے چلا تھا وہ دنیا ایسی تو نہیں تھی، کافی بھیڑ رہا کرتی تھی، سڑکوں پر موٹروں کی لمبی قطاریں تھیں، بازاروں میں رونق تھی۔ یہ میں کس دنیا میں آ گیا ہوں؟ ابھی میں یہ سب سوچ ہی رہا تھا کہ عجیب و غریب خلقت جس کا پورا جسم نیلے پلاسٹک سے ڈھکا ہوا تھا، ہوا کی رفتار سے میرے پاس آیا اور مجھے اسی رفتار سے پکڑ کر ایک سنسان سی جگہ پر لے گیا اور مجھے ایک کمرے میں لاک کر دیا گیا۔ اب میں ہوں، میری بے بسی ہے، کوئی سننے والا نہیں، کوئی انسان دکھائی دے تو اس سے باتیں کروں، اپنے آپ بیتی سناؤں۔ میری آواز دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ رہی ہے، یہ کون سی دنیا ہے، کس سے پوچھوں؟ ہائے اب غم بانٹنے کہاں جاؤں؟ معزز سامعین، IPS ریڈیو اور ٹی وی فار یو، آداب و تسلیمات۔ میں ہوں سمیرہ رفیق۔ ٹی وی فار یو اور IPS ریڈیو کے توسط سے اپنی تخلیقات پیش کرنا یقیناً اعزاز کا باعث ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں اس کاررواں کے سرپرست اعلیٰ محترم جناب بشیر شاد صاحب کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ آپ کے افسانے، ناولز اور شاعری ہمارے سامنے ہیں۔ ادب کے لیے آپ کی خدمات کا طویل عرصہ 50 سال پر محیط ہے، اور اب تک ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ آپ حقائق فورم پر افسانوی ادب کی آبیاری کے لیے برسوں سے کوشاں ہیں۔ اس کے علاوہ پنجابی سنگت میں دنیا بھر سے پنجابی شاعری کے پرستاروں کو اظہار کا موقع میسر آ رہا ہے۔ کالم نگاری کو بھی بشیر شاد صاحب نے اپنے پلیٹ فارم سے فروغ دیا ہے، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں IPS ریڈیو اور ٹی وی فار یو کے ذریعے دل نادان شاعری کے گروپ سے خوبصورت کلام ہماری سماعتوں کی نظر کیا جا رہا ہے۔ احباب جو یہ ویڈیو سن رہے ہیں، آپ سے التماس ہے کہ محترم جناب بشیر شاد صاحب کی ادبی سرگرمیوں اور خدمات میں اپنا حصہ ڈالیں، اور اس کاررواں کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے ٹی وی فار یو کو سبسکرائب کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔